दोस्तों एक आम आदमी जब भी क्रिकेट देखता है तो उसे यही लगता है कि क्रिकेट कोई खतरनाक खेल नहीं है, लेकिन जब बॉलर हार्ड बॉल में अपना गुस्सा और रफ्तार मिला देता है तो फिर उसी बॉल से कुछ ऐसे बाउंसर्स पैदा होते हैं जो बल्लेबाजों के भी छक्के उड़ा सकते हैं। जब कभी बॉलर को गुस्सा आता है तो वो अपने गुस्से का इजहार बाउंसर के जरिए करता है। बाउंसर बॉलर का वो वाहिद हथियार है जिसकी मदद से वो बैट्समैन को डरा भी सकता है और उसे चोट भी पहुंचा सकता है। आज की इस वीडियो में हम आपको बॉलर्स के कुछ गुस्से से भरे ऐसे ही बाउंसर्स दिखाने जा रहे हैं जो बल्लेबाजों के लिए न सिर्फ खतरनाक साबित हुए बल्कि इनमें से बाज को तो अपनी जान से भी हाथ धोना पड़ा। अगर ऐसी ही मजीद वीडियोस देखना चाहते हैं तो इसरार इन्फो टीवी के सामने लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर दें और साथ मौजूद बेल आइकन को भी दबाएं ताकि हमारी वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। नंबर 11, शॉन ट्रेट। दोस्तों अगर आप क्रिकेट के शायकीन में से हैं तो आप मिस्टर 360 यानी एबी डिविलियर्स को तो जानते ही होंगे। 2009 में जब ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका के दरमियान T20 मैच हो रहा था, साउथ अफ्रीका को जीतने के लिए 20 ओवर्स में 183 रन दरकार थे। साउथ अफ्रीका की पहली विकेट गिर चुकी थी और मिस्टर 360 दूसरी विकेट पर बल्लेबाजी कर रहे थे और दूसरी तरफ बॉलिंग कर रहे थे शॉन ट्रेट। शॉन ट्रेट मैच के स्टार्ट में ही गुस्से में थे। उन्होंने 185 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से बॉल फेंकी। एबी डिविलियर्स ने उस गेंद को अपने रवायती अंदाज में खेलने की कोशिश की, लेकिन गेंद उनके बल्ले का किनारा टच करके उनकी पसलियों के करीब जाकर लगी। गेंद इतनी बुरी तरीके से लगी थी कि एबी डिविलियर्स अपना बैलेंस खो बैठे और जमीन पर गिर गए। इसके बाद उन्हें शदीद दर्द से कराहते हुए भी देखा गया और इस मैच से उन्हें रिटायर होकर बाहर जाना पड़ा। नंबर 10, अनवर अली। दोस्तों अनवर अली पाकिस्तान के ऑलराउंडर क्रिकेटर हैं। अनवर अली वनडे इंटरनेशनल्स और T20 इंटरनेशनल में कई दफा पाकिस्तान की नुमाइंदगी भी कर चुके हैं। 2006 में होने वाले अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप में ये मैन ऑफ द मैच भी रह चुके हैं। इनकी बॉलिंग रफ्तार से देखकर ऐसा तो नहीं लगता कि ये किसी को बाउंसर मार सकते हैं, लेकिन उस दिन न्यूजीलैंड के बैट्समैन की किस्मत ही खराब थी। अनवर अली का बहुत ही स्लो अंदाज में किया गया बाउंसर कीवी बैट्समैन के हेलमेट में दाखिल होकर उसकी आंख पर ऐसा लगता है कि वो जमीन पर ही बेचारा गिर पड़ता है और अपनी आंख जख्मी करवा लेता है। नंबर 9, जोफ्रा आर्चर। दोस्तों ये वाकया 2020 में होने वाले एशियन सीरीज का है, जब इंग्लैंड के उभरते हुए बॉलर जोफ्रा आर्चर और ऑस्ट्रेलिया के बैट्समैन स्मिथ का आमना सामना होता है। स्मिथ आउट होने का नाम नहीं लेते, जिससे आर्चर को गुस्सा आता है और वो बाउंसर फेंकना शुरू कर देते हैं। इन्हीं में से एक ऐसा बाउंसर भी आता है जिसकी रफ्तार 154 किलोमीटर फी घंटा होती है। इस बॉल से बचने के लिए स्मिथ नीचे झुकने की कोशिश करते हैं, लेकिन बॉल की रफ्तार इतनी तेज होती है कि उन्हें नीचे झुकने का मौका भी नहीं मिलता और बॉल सीधी उनकी गर्दन पर आकर लगती है, जिससे स्मिथ फौरन जमीन पर गिर जाते हैं। ये लम्हा ऑस्ट्रेलियन बॉलर और इंग्लैंड की पूरी टीम को और वहां पर मौजूद तमाम शायकीन को परेशान कर देता है, क्योंकि ऐसा ही एक वाकया ऑस्ट्रेलियाई प्लेयर की जान भी ले चुका था। इस बाउंसर से स्मिथ की जान तो नहीं जाती, लेकिन उन्हें काफी गहरी चोटें आती हैं। नंबर 8, लसिथ मलिंगा। दोस्तों श्रीलंका से ताल्लुक रखने वाले लसिथ मलिंगा का ये एक खतरनाक बाउंसर है जिसमें साउथ अफ्रीका के बैट्समैन रैली रोसव खूनो खून हो जाते हैं। यॉर्कर किंग की तरफ से फेंके गए बाउंसर से बचने की कोशिश में रैली रोसव नाकाम हो जाते हैं और बॉल इनके मुंह पर बुरी तरह आकर लगती है, जिससे इनके चेहरे से खून निकलना शुरू हो जाता है। नंबर 7, मोहम्मद इरफान। दोस्तों क्रिकेट की तारीख के सबसे लंबे प्लेयर मोहम्मद इरफान का एक ऐसा बाउंसर है जिसे तारीख चाहकर भी नहीं बुला सकती। वनडे मैच में फेंका गया मोहम्मद इरफान का बाउंसर जिम्बाब्वे के बैट्समैन के जब सर पे लगता है तो वो वहीं पर गिर जाता है। काफी देर जमीन पर तड़पते रहने के बाद भी जब जिम्बाब्वे का ये प्लेयर नहीं उठता तो स्टेडियम में मौजूद जिम्बाब्वे के प्लेयर्स समेत पाकिस्तानी प्लेयर्स भी परेशान हो जाते हैं। मोहम्मद इरफान के इस बाउंसर से जिम्बाब्वे के इस प्लेयर की जान बचाता है हेलमेट, जिसकी वजह से इसे बहुत कम चोट आती है। Now that is not pleasant to see. नंबर 6, इरफान पठान। दोस्तों इंडिया के मशहूर क्रिकेटर इरफान पठान के बारे में कहा जाता है कि वो बाउंसर नहीं मारते थे, लेकिन वो अपने दौर के एक खतरनाक बॉलर रहे हैं।
جس کا اظہار انہوں نے انڈیا اور زمبابوے کے درمیان ہونے والے ایک میچ میں کیا، جب زمبابوے کے ایک بالر نے محمد عرفان کی گیند کو روکنے کی کوشش کی لیکن وہ بیچارہ ناکام رہا اور بال ان کی ہیلمٹ کی جالی سے ہوتے ہوئے ان کے ماتھے کے قریب جا کر لگی۔ گیند اتنی تیز تھی کہ بیٹس مین بیچارہ کچھ دیر کے لیے اپنا ہوش بھی کھو بیٹھا اور اسے اس میچ سے ریٹائر ہو کر جانا پڑا۔ نمبر 5، جیمز اینڈرسن۔ نیوزی لینڈ اور انگلینڈ کے درمیان ہونے والے ایک ٹیسٹ میچ میں جیمز اینڈرسن باؤنسر پہ باؤنسر کیے جا رہے تھے۔ ایسا ہی ایک باؤنسر انہوں نے ڈینیل فلائن کو مارا، جسے روکنے میں ڈینیل ناکام ہوئے اور بال ڈینیل کے ہیلمٹ سے ہوتی ہوئی ڈینیل کے جبڑوں پر جا لگی۔ یہ باؤنسر اتنا تیز تھا کہ ڈینیل کے 2 دانت ٹوٹ گئے۔ نمبر 4، شعیب اختر۔ دنیا کرکٹ میں اپنی دہشت کی وجہ سے جانے جانے والے پاکستان کے ایک عظیم بولر شعیب اختر، جن کا سامنا کرنے سے بڑے کرکٹر بھی کانپتے تھے۔ شعیب اختر کا یہ پہلا باؤنسر ہم آپ کو جو دکھانے جا رہے ہیں، یہ دنیا کرکٹ کے بادشاہ برائن لارا کو لگا تھا۔ برائن لارا کا بلہ بڑے بالرز کے چھکے چھوڑا دیتا تھا، لیکن پھر 4 ستمبر کو برائن لارا کا سامنا پاکستان کے فاسٹ بولر شعیب اختر سے ہو گیا۔ یہ دن برائن لارا کے لیے اچھا ثابت نہ ہوا۔ کہا جاتا ہے کہ جب بیٹنگ کرنے کے لیے برائن لارا آئے تو شعیب اختر نے اس سے کہا کہ میں تمہاری جان لینے والا ہوں۔ اس کے بعد وہ مسلسل برائن لارا کو پریشان کرتے رہے، لیکن یہ پریشانی اس وقت آفت میں بدل گئی جب شعیب اختر کی گیند 148 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے آتی ہوئی برائن لارا کو جا کر لگی۔ یہ وہی برائن لارا تھے جن کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ ان کو بال نہیں بلکہ فٹ بال نظر آتا ہے، اور یہی برائن لارا شعیب اختر کی گیند کو نہ دیکھ سکے اور اس گیند سے زخمی ہو کر ادھر میدان میں ہی گر پڑے۔ گیند اتنی بری طریقے سے لگی تھی کہ ان کو اس میچ سے ریٹائر ہونا پڑا، اور اس اسپانسر کے بعد برائن لارا تقریباً 1 سال تک کرکٹ کی دنیا سے دور رہے اور اپنا علاج کرواتے رہے۔ نمبر 3، بریٹلی۔ دوستو، جب تیز ترین بالرز کی بات کی جائے تو بریٹلی کا بھی نام ذہن میں آتا ہے۔ ایک میچ کے دوران جب ویسٹ انڈیز کے بیٹسمین چندر پول اور بریٹلی کا سامنا ہوا، اس وقت بریٹلی اپنی تیز رفتار بولنگ کی وجہ سے جانے جاتے تھے۔ اسی میچ میں ایک تیز رفتار بال چندر پول کو جا کر لگی اور وہ اس بال کے لگنے سے وہیں پر ڈھیر ہو گئے۔ اس کے بعد میڈیکل ٹیم نے آ کر انہیں ہوش دلایا۔ چندر پول کی قسمت اچھی تھی کہ وہ بڑی چوٹ سے اور بڑے نقصان سے بچ گئے۔ دوستو، نمبر 2 پہ ہم پھر پاکستان کے مایا ناز بالر راولپنڈی ایکسپریس شعیب اختر کو رکھ رہے ہیں، ان کے ایک باؤنسر کی وجہ سے جو انہوں نے ساؤتھ افریقن پلیئر گیری کرسچین کو لگایا تھا۔ یہ قصہ اکتوبر 2003 کا ہے، جب گیری کرسچین شعیب اختر کے غضب کا شکار ہوئے۔ پاکستان اور ساؤتھ افریقہ کے درمیان ایک ٹیسٹ میچ ہو رہا تھا۔ دوسری جانب شعیب اختر اپنی پوری آب و تاب اور جوش کے ساتھ بالنگ کروا رہے تھے۔ اسی دوران شعیب اختر نے جوش میں ایک باؤنسر مارا جس کی رفتار 155 کلومیٹر فی گھنٹہ تھی۔ وہ باؤنسر سیدھا گیری کے ہیلمٹ پر جا کر لگا اور ہیلمٹ کی وجہ سے ان کے منہ پر چوٹ آ گئی۔ وہ وہیں زمین پر لیٹ گئے اور ان کے منہ سے خون نکلنے لگ گیا۔ کہتے ہیں اسی باؤنسر کی وجہ سے ان کے جبڑے کی ہڈی بھی ٹوٹ گئی تھی، جس کی وجہ سے یہ کافی عرصہ میدان کرکٹ سے دور رہے۔ نمبر 1، فلپس ہاگس ڈیتھ۔ ناظرین کرام، 2014 کرکٹ کی تاریخ کا ایک سیاہ دن تھا، کیونکہ اس دن ایک ایسا حادثہ پیش آیا جس نے کرکٹ کے تمام شائقین کے دلوں کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ 25 نومبر 2014 کو آسٹریلوی بیٹسمین فل ہوپس ایک باؤنسر کو روکتے ہوئے انجری کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اسی دوران وہ میدان میں ہی بے ہوش ہو جاتے ہیں، جس کے بعد انہیں فوری ہاسپٹل منتقل کر دیا جاتا ہے۔ ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ اگلے 24 گھنٹے ان کے لیے کافی نازک ہیں۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ ان کے لیے دعائیں کریں۔ کرکٹ کے شائقین ان کے لیے بہت دعائیں کرتے ہیں، لیکن اس حادثے کے 2 دن بعد اسی باؤنسر کی وجہ سے فلپ ہاگس کی موت واقع ہو جاتی ہے۔ تو دوستو، یہ تھے کرکٹ کی دنیا کے 11 خطرناک باؤنسرز۔ آپ کو ان میں سب سے زیادہ خطرناک کون سا لگا، ہمیں کامنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور مزید ایسی ہی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل اسرار انفو ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔